बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर यह है कि अडयाला से इमरान खान का पैगाम और 27 सितंबर के जलसे के हवाले से खान साहब ने क्या कहा। खान साहब ये कहते हैं कि 27 सितंबर को पेशावर जलसा जमहूरियत की बहाली और कानून की बालादस्ती के साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा के अमन और इंसानी हकूक़ की तकरीम बहाल करवाने के लिए होगा। मैं कैदोबंद की सोबतें इसलिए झेल रहा हूं ताकि मेरी कौम हकीकी आज़ादी इन लोगों को मिल सके। मुल्क भर से शहरी हफ्ते के दिन पेशावर जलसे में शिरकत करें और जुल्म के खिलाफ ऐलान बगावत करें। अहम हदायत जो 27 सितंबर के पेशावर जलसे के हवाले से जारी की गई हैं। बताया जाता है जी कि पंजाब के हर रीजन के लिए चीफ ऑर्गेनाइज़र आलिया हमजा की तरफ से इंस्ट्रक्शन जो हैं वो शेयर की गई, जिसके मुताबिक हर MNA MP और टिकट होल्डर्स अपने साथ ऑनलाइन मीटिंग्स में बताई गई मतलूबा तादाद में कारकुन लाजमी लाएंगे। जितने भी तंजीमी अहदेदार हैं वो अपनी तंजीमों के साथ जलसा गाह में मौजूद होंगे। जलसे में दाखिले से पहले टीम चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब का इस्तकबालिया कैंप जलसा गाह के बिल्कुल पास लगा होगा। इस्तकबालिया कैंप पर रजिस्ट्रेशन और हाजिरी लाजमी करवाएं। इस जगह पर हाजिरी मार्क होगी और जलसे में फिर आप शिरकत कर सकेंगे। अच्छा, अब ये सुनने को आपको शायद अजीब लग रहा हो कि यार किसी ने आना है और वाकई अगर पाकिस्तान की आवाम इमरान खान के लिए और उसकी जदोजहद जो खान साहब इस वक्त कर रहे हैं वो साथ खड़ी है, तो फिर ये हाजिरी की ज़रूरत क्या है। देखिए जी, एक बात पंजाब के हवाले से आपने याद रखनी है कि बहुत सारे ऐसे रॉन्ग नंबर्स थे जो कभी भी इन जलसों में आते नहीं हैं, या फिर जब भी रेजिस्टेंस की बात होती है वो गायब हो जाते हैं। जब भी कोई एहतजाज का मौका आया, आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पंजाब के लोग हैं वो आपको नज़र नहीं आए। और मैं हमेशा आप तमाम दोस्तों से कहता रहा कि अगर पंजाब में आपके 150 के करीब अगर MPs हैं और हर हलके में 300 के करीब लोग ये लेकर निकलें तो ये एक बहुत बड़ा नंबर बन जाएगा। लेकिन लोग क्यों नहीं निकलते? तो इस चीज़ को काउंटर करने के लिए आलिया हमजा की तरफ से अब ये SOPs जारी किए गए। लोगों को अपनी हाजिरी भी लगवानी है, कौन इमरान खान का सच्चा सिपाही है, अब इन सब को फिल्टर किया जाएगा। व्यूअर्स, पेशावर जलसा गाह के हवाले से एक अहम पैगाम असद कैसर साहब ने दिया। वो ये कहते हैं कि वाजे कर देता हूँ कि अफगानिस्तान पर जंग मुसल्लत नहीं करने देंगे, हम किसी सूरत खून खराबा नहीं होने देंगे। अगर कोई अफगानिस्तान से जंग शुरू करने जा रहा है तो हम सब सियासी जमातें और आवाम इस जंग में शामिल नहीं होंगे। अब जो अमेरिका में डेवलपमेंट्स हो रही हैं और अमेरिका का पाकिस्तान की मौजूदा चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट की क़यादत है या फिर शहबाज शरीफ साहब जो एक ही इस पेज पे मौजूद हैं, बताया जाता है जी कि अफगानिस्तान के अंदर अब एक चढ़ाई की जाएगी और पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल होगी। अगर ये बात दुरुस्त है और आने वाले दिनों में हमें कोई इस किस्म की डेवलपमेंट देखने को मिलती है तो याद रखिएगा कि अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत जाएगी और फिर पाकिस्तान की पॉलिसीज़ पाकिस्तान के खिलाफ जो हैं वो इस्तेमाल होंगी और हमें इसकी एक बड़ी कीमत अदा करनी पड़ती है। अमेरिका ने 20 बरस अफगानिस्तान में गुजारे और पाकिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल किया, लेकिन हम इसकी कीमत सर आज भी अदा कर रहे हैं। मुहाजिरीन दोनों तरफ, और पाकिस्तान मेहमान नवाजी करता है और फिर बदले में हमें क्या मिलता है? हमारे ही अपने घरों के ऊपर बमबारी होती है। जब ये लोग जिन्हें हम दहशतगर्द कह रहे हैं, जो तालिबान हैं और पाकिस्तान के कबायली इलाकों में जहाँ पर इन्होंने पड़ाव किया हुआ है, जब आप इनके खिलाफ ऑपरेशन भी करते हैं ना तो इसकी कीमत वहाँ के मकामी लोगों को अदा करनी पड़ती है, जिसे कोलेटरल डैमेज का नाम दे दिया जाता है। तो सर ये अगर जंग अफगानिस्तान में इन्होंने बगराम एयरबेस को हासिल करने के लिए हमारी सरजमीन को इस्तेमाल किया और फिर मादनियात और बाकी इन्वेस्टमेंट के नाम पर अगर अमेरिका यहाँ पर आकर बैठ गया तो इसकी कीमत पाकिस्तान को अदा करनी पड़ेगी। पाकिस्तान में हुकूमत बदल जाएगी, फील्ड मार्शल साहब का भी वक्त जो है वो पूरा हो जाएगा, लेकिन इसके साथ सर कई दहाइयों तक रहेंगे और आने वाली हुकूमतें, आने वाली नस्लें इसकी कीमत अदा करती हैं। अमेरिका में भी एक इलेक्शन होंगे और वहाँ पर आपको एक नई क़यादत नज़र आ जाएगी, लेकिन जो किसी भी हुकूमत ने अचीव करना होता है, जो उनका प्लेज होता है, इलेक्शन से पहले अवाम अपनी को क्या दिखाते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया था कि मैं यहाँ से इनखला करूँगा और उसने फिर वो करके दिखाया बाइडन के दौर में। और अब जो गलतियाँ थी बाइडन सरकार की उन्हें दुरुस्त करने के लिए एक पॉलिटिकल उन्होंने नारा लगाया और इन पॉलिटिकल नारों को पूरा करने के लिए उन्हें पाकिस्तान की ज़रूरत है। असद कैसर साहब ये भी कहते हैं कि मिस्टर अकरम राजा को पेशावर खुश आमदीद कहता हूँ। कल के जलसे में हमारे मकासद इमरान खान की रिहाई समेत तमाम सियासी असीरान की रिहाई है और सुबह खैबर पख्तूनख्वा में अमन हमारा हक है और हमें इसमें शामिल किया जाए। सूबाई सदर जुनैद अकबर साहब उन्होंने भी इस मौके पर गुफ्तगू की और खैबर पख्तूनख्वा की तारीख का जलसा सबसे बड़ा जलसा होगा। मेरे दोस्तों की कोताहियों को भुलाकर अवाम इमरान खान की कॉल पर कल जमा होंगी। हमने KPK में क्लीन स्वीप किया, उन्होंने हमारी वहाँ सीटें छीनी जहाँ RO कैंट के अंदर बैठा था। 9 मई
کا تو ہم پر الزام ہے. ہم کینٹ میں گئے لیکن 8 فروری کو جب ہمارا حق تھا کہ کینٹ میں RO کے پاس جاتے تب انہوں نے ہمیں کینٹ میں جانے نہیں دیا. دیکھیں یہ بھی ایک پاکستان میں یہ سوال تو ہے نا سر, جس کنٹونمنٹ کے اندر عام حالات میں عام دنوں کے اندر کوئی نہیں جا سکتا, لوگوں کا ایک قافلہ جو ہے وہاں پہ آپ کی ڈپلائمنٹ ہے, ہر طرف سے آپ نے اسے بند کیا لیکن راستے کھول دیے جاتے ہیں اور لوگ چلے جاتے ہیں. تو یہ سازش تھی. اس میں کون شامل تھا اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ CCTV فوٹیج جو ہے وہ عدالت میں پیش کی جائے, جس کی عمران خان بار بار جو ہیں وہ ڈیمانڈ کرتے رہے ہیں. میں بھی آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ امریکہ میں انتہائی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور ان ملاقاتوں کو حکومت سیلیبریٹ کر رہی ہے. پاکستان کی حکومت نے کیا اچیو کیا, اس سے پاکستان کی عوام کو کیا فائدہ ہوگا, پاکستان کے آئندہ کے جو 5 سال ہیں انویسٹمنٹ آئے گی, کیا ہمارے نوجوانوں کے لیے نوکریاں ہوں گی, کیا پاکستان میں جو ہماری انڈسٹری ہے وہ کھڑی ہو جائے گی, کیا پاکستان میں جو بچے ہیں وہ باہر جانا اپنے ارادے ترک کر دیں گے, پاکستان کی یونیورسٹیز کے اندر ریسرچ بہتر ہو جائے گی, پاکستان ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے جائے گا. یہ تمام سوالات ہیں جس کا جواب ہمیں یہ حکومت نہیں دے رہی. صرف یہ کہا جاتا ہے کہ جناب ایک ملاقات ہوئی اور بہت ہی کامیاب ملاقات ہے. اس ملاقات کے حوالے سے اب تک کی اطلاعات کے مطابق دوستو وائٹ ہاؤس میں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ, پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی ملاقات ہوئی. اس ملاقات کو پاکستان کی حکومت کی طرف سے 78 برسوں کی سب سے بڑی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے اور ہائبرڈ نظام کہ یہ ثمرات ہیں جو پاکستان کی عوام تک پہنچ رہے ہیں, یہ کلیم ہے پاکستان کی حکومت کا. اب یہ کتنی بڑی کامیابی ہے, اگر آپ جو اعلامیہ پرائم منسٹر ہاؤس سے جاری ہوا اسے پڑھیں تو اس کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات گرم جوشی اور خوشگوار ماحول میں ہوئی. امریکی صدر کو امن کا علم بردار قرار دیتے ہوئے کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ دنیا بھر میں تنازعات کے خاتمے کے لیے مخلصانہ کوششوں میں اس وقت مصروف ہیں. جرات مندانہ, دلیرانہ, فیصلہ کن قیادت کو سراہا اور کہا کہ امریکی صدر نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی میں سہولت فراہم کی اور یہ پاکستان کی حکومت کا موقف ہے اس فتح کے حوالے سے, جس میں گرم جوشی, دلیرانہ قیادت, ایک دوسرے کی تعریف کے علاوہ پاکستان کے لیے اور کچھ نہیں ہے. جب آپ اس پورے اعلامیے کو پڑھتے ہیں تو پہلا سوال آپ کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ جس کو آپ دلیر کہہ رہے ہیں, جس کو آپ امن کا دائی کہہ رہے ہیں, علم بردار کہہ رہے ہیں, اس نے یہ تمام کردار غزہ میں تو اپنا رول پلے نہیں کیا اور نہ ہی آپ کو وہاں پہ اس قسم کی کوئی پالیسی امریکہ کی طرف سے نظر آتی ہے, بلکہ آپ اسلحہ فروخت کر رہے ہیں اسرائیل کو اور اسرائیل وہ اسلحہ فلسطین کے اندر بچوں پہ استعمال کر رہا ہے. تو کس طرح سے کوئی امن کا دائی ہو سکتا ہے, یہی سوال آپ کے ذہن میں آئے گا اگر آپ کا پاکستان سے تعلق نہیں ہے اور آپ ایک فارنر ہیں اور چاہتے ہیں کہ فلسطین کے اندر امن آئے اور یہ اعلامیہ آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے تو یقیناً یہ سوال ضرور ابھرے گا. اب اس ایک کمپیریزن کرتے ہیں. ہمیں کہا گیا کہ ہائبرڈ نظام کے فضائل ہیں اور یہ 2025 کامیابیوں کا سال ہے. خواجہ آصف صاحب ہائبرڈ نظام کے ہمیشہ سے علمبردار رہے, آج کھل کر سامنے آ گئے اور اب ان کی سٹیٹمنٹ کیا ہے, یہ کنٹینیوٹی ایک اور سٹیٹمنٹ ان کی طرف سے جاری کیا گیا. خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ انڈیا پہ فتح, سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ اور پاک امریکہ تعلقات پہ بے مثال پیش رفت. 2025 کامیابیوں سے بھرپور سال ہے, ہائبرڈ نظام کی پارٹنرشپ کی کامیابیوں کا تسلسل ہے. سر یہ بھی ضرور بتا دیں کہ کامیابیوں کا سال ہے کس کی, پاکستان میں فارم 47 کی حکومت یا ان کو لانے والوں کی کامیابیوں کا سال ہے یا پھر یہ پاکستان کی کامیابی کا سال ہے. ایک کمپیریزن کریں یہ ہائبرڈ نظام کا. امریکہ میں جو ملاقات ہوئی 2019 میں ڈونلڈ ٹرمپ اور عمران خان کے درمیان, آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ آپ کو جنرل باجوہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہے. اس ملاقات کی جو فوٹیج ریلیز ہوئی وائٹ ہاؤس کی ویب سائٹ پہ آج بھی موجود ہے, تو جنرل باجوہ یونیفارم میں اور وہ لائم لائٹ میں نہیں آئے. آپ کو فرنٹ کے اوپر ہمیشہ عمران خان ہی نظر آئے, یعنی پاکستان کی جو فارن پالیسی تھی وہ عمران خان کنٹرول کر رہے تھے اور عمران خان کا وائٹ ہاؤس میں جا کر اپنے روایتی لباس کے اندر جو پاکستان کا قومی ڈریس تھا تقریر کرنا, ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بیٹھنا, اس میں سے آپ کو نیشنلزم جو ہے وہ نظر آئے گا. لیکن آج آپ جب کمپیریزن کرتے ہیں تو آپ کو فیلڈ مارشل پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی ایک فارم 47 کی حکومت وائٹ ہاؤس میں نظر آ رہی ہے. گو کہ امریکہ کے صدر کی طرف سے تعریف کی گئی اور کہا گیا کہ 2 عظیم لیڈر جو ہیں وہ آج وائٹ ہاؤس میں موجود ہیں اور میری ان سے ملاقات ہونے والی ہے, اور آپ نے پاکستان کا نام لے کر انڈیا سے کچھ چیزیں منانے کی کوشش بھی کی اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے امریکہ یہ کردار بھی ادا کرا. لیکن ویورز کبھی بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس طرح سے لائم لائٹ میں نہیں آئی
اور یہ فیصلہ اسی دن ہو گیا تھا جب امریکہ میں تھنک ٹینکس جو ان کے اپنے ہوتے ہیں اور جو ان کی اپنی حکومت تھی، ان کے منسٹرز ان کو بتایا ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ بھائی جان پاکستان میں ایک ہائبرڈ نظام ہے اور ہمیشہ کی طرح اس دفعہ وہاں پہ جو جمہوریت ہمیں دکھائی جا رہی ہے جمہوریت نہیں ہے بلکہ فارم 47 کی حکومت ہے اور اسے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے تعاون سے اسٹیبلش کیا گیا. تو کیوں نہ ہم انہی کو بلا کر ٹیبل پر بٹھا کر ان سے بات کریں جو اصل پاکستان میں اس وقت حکومت چلا رہے ہیں. تو پھر فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر صاحب کو وائٹ ہاؤس میں دعوت دی جاتی ہے. 45 منٹ کی ملاقات 1.5 گھنٹے تک ایکسٹینڈ کر دی گئی اور یہ پھر اس وقت فیصلہ ہو گیا. اب امریکہ جو ڈیموکریسی کی بات کرتا ہے، جو اداروں کی اسٹیبلش ہونے کی بات کرتا ہے، جو لوگوں کی بات کرتا ہے، تو ان کے لیے سب سے بڑی مشکل یہ تھی کہ ہم کس طرح سے پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چل سکتے ہیں اور ایک ریئیکشن آئے گا تو کیوں نہ ہم پاکستان کی حکومت کو بھی اس میں شامل کر لیں. تو ویورز، آج کی یہ ملاقات اور اس سے پہلے جو ملاقاتیں اور جو پکچرز اور ویڈیوز ہم دیکھ رہے ہیں اس میں پاکستان کی عوام کے لیے کچھ نہیں ہے. یہ کامیابیوں کا جو سال کہہ رہے ہیں یہ ان کی کامیابی ہے، یہ پاکستان کی کامیابی نہیں ہے. جو بھی معاہدہ آپ کرتے ہیں نا، تو جب تک اسے پبلک ڈومین میں نہ رکھا جائے، عام آدمی کے لیے آپ بات کرنے گئے، پاکستان کی ترقی کے لیے بات کرنے کے لیے گئے، لیکن کون سے معاہدے ہوئے، پاکستان کو اس ملاقات سے کیا فائدہ ہوگا، یہ ابھی تک پبلک ڈومین میں ایسی کوئی چیز ڈسکس نہیں کی گئی. بعض لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ 45 منٹس کی ملاقات تھی اور 36 سیکنڈ پہ جن کو تکلیف ہو رہی تھی، اب دیکھیں 45 منٹ کی ملاقات ہوگی تو اب آپ کیا کہیں گے. پاکستان میں نون لیگ کے دھڑے یا پاکستان تحریک انصاف کے ایک دوسرے کو جو جواب دے رہے ہیں، اگر نون لیگ کے اکاؤنٹ سے آپ خبروں کو دیکھیں تو وہاں پہ کیا ہے جی، وہاں پہ آپ کو جامنی کلین کبھی نظر آئے گا، کبھی آپ کو ریڈ کارپٹ کے قصے سنائے جائیں گے، کبھی آپ کو یہ کہتے ہوئے لوگ نظر آئیں گے کہ تاریخ کا سب سے بڑا استقبال کیا گیا، امریکہ میں کسی کے لیے ایسا استقبال نہیں کیا گیا. اور دوسری طرف سے خان صاحب کی ویڈیوز جو وہ شیئر کی جا رہی ہیں. اب استقبال کس کا بڑا تھا یا چھوٹا تھا یہ سوال نہیں ہے، اس میں پاکستان کی عوام کے لیے کیا کچھ ہے یہ پاکستان کے لوگوں کا سوال ہے اور حکومت ابھی تک یہ جواب دینے میں بالکل بھی ناکام رہی ہے. ویورز، اس ملاقات میں عمران خان کی ملاقات سے مختلف کیا تھا؟ 2019 میں جنرل باجوہ آپ کو بیک بینچر کے طور پہ نظر آ رہے ہیں اور اس ملاقات کے اندر آپ کو فیلڈ مارشل جو ہیں وہ پاکستان کے ایک وزیر اعظم کے ساتھ، امریکہ کے صدر کے ساتھ اکٹھے کھڑے نظر آئے. اور دنیا کے جو حالات ہیں نا، اس کا ایک تعلق امریکہ اور پاکستان کے ریلیشن کے اوپر بھی پڑا. یہ وہی امریکہ ہے جو خان صاحب کے دور میں کہتا تھا کہ ہماری مدد کرو گے. اس وقت امریکہ نے پاکستان کو افغانستان سے انخلا کے لیے استعمال کیا بھرپور طریقے سے، اور پھر مشرف کے دور میں ہماری سرزمین کو افغانستان کے خلاف استعمال کیا. اس وقت بھی ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے. آج اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ ایک تو جی اسٹریٹجک پوزیشن ہماری چینج ہو گئی ہے، معدنیات ہیں، اس کے علاوہ تیل کی تلاش ہے اور انویسٹمنٹ پاکستان میں ہوگی. اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس خطے میں جو ٹریڈ ہے اور جو آپ کے انویسٹمنٹ ہے اسے بطور ہتھیار استعمال کر رہے ہیں، اور یہی آپ کو وائٹ ہاؤس اس وقت کہتا ہوا نظر آئے گا جو ان کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے. لیکن جو سب سے اہم سوال تھا کہ پاکستان نے کیوں نہیں کہا امریکہ کو کہ آپ اسرائیل کو اسلحہ دینا بند کریں؟ پھر مزہ آتا نا. ہم کہتے ہیں کہ ہاں شہباز شریف صاحب نے جو تقریر کی، آج بھی جو ان کی تقریر ہوئی ہے اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبیل انعام دینے کے حوالے سے اس کا ذکر کیا گیا، پھر بھارت کا ذکر تھا، پھر پاکستان نے بھارت کے خلاف کیسے جنگ لڑی، پھر فیک نیوز کا بھی انہوں نے حوالہ دیا. لیکن کسی لیول پر بھی امریکہ پر یہ زور نہیں دیا گیا اور نہ ہی امریکہ سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ آپ اس جنگ کو رکوائیں اور اسرائیل کو اسلحہ دینا بند کیا جائے. اگر آج امریکہ اسلحہ دینا بند کر دے تو یہ سر جنگ آگے نہیں چلے گی، بلکہ اسرائیل کو سوچنا پڑے گا کہ اس نے سروائیو کیسے کرنا ہے. لیکن پاکستان، شہباز شریف صاحب کی تقریر کے اندر ہمیں یہ تمام باتیں جو ہیں وہ مسنگ نظر آئی. آج شہباز شریف صاحب کی اگر تقریر کے اوپر ون لائنر مجھ سے اگر آپ پوچھیں تو کیا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے ایک لکھی ہوئی تقریر کی اور وہ صرف اور صرف مخصوص ایجنڈے کو لے کر جو پاکستان میں آپ کو ہمیشہ ٹیلی ویژن چینلز یا ان کے ترجمانوں کی شکل میں نظر آتا ہے، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز، پاکستان میں امریکہ کا موجودہ رجیم کا کردار، اور پھر انٹرنیشنلی پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے، جسے یہ کامیابیوں کا نام دیتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو کچھ نہیں ملے گا. اور آج ان کی تقریر کے اندر بھی ہمیں کنٹینیوٹی نظر آئی انہی باتوں کی جو ہم ان کے ترجمانوں کے ذریعے اکثر سنتے ہیں. اور صاحب کو یہ بھی خبر دیں کہ کراچی یونیورسٹی نے جسٹس طارق جہانگیری کی LLB کی ڈگری کو منسوخ کر دیا. اس پہ ریزنز نہیں بتائی گئی. جب بھی آپ کوئی اتنا بڑا حکم جاری کرتے ہیں، کوئی آرڈر آتا ہے، تو اس پہ ریزنز بتائی جاتی ہیں کہ ہم نے ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری کی اور اس انکوائری کے نتیجے میں یہ ہمارے جو ہیں فیصلے کے نکات ہیں اور یہ اسے امپلیمنٹ اب کیا جا رہا ہے. دیکھیں یہ انکوائری کیا تھی. اس پر ایک پروفیسر صاحب کا
इंटरव्यू मौजूद है, उन्हें किस तरह उठाया गया, उनके ऊपर एक झूठा मुकदमा बनाया गया कराची से, और फिर उनके ऊपर क्या दबाव था। अब वो साहब कहाँ हैं किसी को कुछ मालूम नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉलोअप भी नहीं करती, और जो इश्यूज़ आपको बनाने चाहिए थे और जिन लोगों के साथ आपको खड़ा होना चाहिए वो आप नहीं खड़े हुए। अच्छा, इस पर ना नून लीग की कारकर्दगी बहुत अच्छी है। वो कैसे, ये शौकत सिद्दीकी साहब के साथ पूरी नून लीग खड़ी थी, और ये सिर्फ नून लीग नहीं खड़ी थी बल्कि उस कबीले से ताल्लुक़ रखने वाला हर सहाफ़ी आपको उनके साथ खड़ा नज़र आया। उनके बयानी को मल्टीप्लाई करते थे, उनकी सच्चाई जो उनके मुताबिक ठीक थी उसे पाकिस्तान में हर टेलीविज़न चैनल पर, हर अपने तज़्ज़िये में, हर व्लॉग के अंदर या फिर ट्वीट्स के अंदर आपने उनको देखा। सर यहाँ पे मुतादिद ऐसे मौके आपको मिले, आप एक एक मौका जो है ना वो जानबूझकर अपने हाथ से इसे खो देते हैं। 5 जजेस सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान चल के गए, आप तक ये खबर नहीं पहुँच सकती थी, पहुँची होगी लेकिन लोगों ने खामोशी, और ख़बर ये थी कि 5 जजेस ही सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू तक पहुंचना चाहिए था, इजहार जगजहती करते। अगर लोग नहीं आप निकाल सकते थे तो कम से कम जो इंसाफ लॉयर्स विंग है, जो आपके वकील हैं, उन्हें मोबिलाइज करते। इसमें सलमान अकरम राजा, हामिद खान साहब जो इनका एक बहुत बड़ा ग्रुप है, गोलमेज कॉन्फ्रेंसेज आजकल कर रहे हैं, इसके अलावा लतीफ़ खोसा ग्रुप, इन सबको इकट्ठा करना चाहिए था। पाकिस्तान बार कौंसिल जी अब आ गई मैदान में, लेकिन जो इशूज़ तहरीक इंसाफ आसानी से बना सकती थी ये जानबूझ कर नहीं बनाते। ये मुझे अल्फाज अब कहने पड़ रहे हैं। अब ये तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो 3 नशिस्तों की बात कर रहे थे ना कि फॉर्म 45 मांगा तो उन्होंने उनकी डिग्री को ही चैलेंज कर दिया और उसे जाली करार दे दिया। सर ये जमहूरियत की आपकी जंग क्या है? पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ हो, इंसाफ का बोलबाला हो, और फॉर्म 45 की हुकूमत आए और फॉर्म 47 वालों को घर भेजा जाए, यही सर आपकी जंग है ना। तो वो लोग जो आवाज़ उठा रहे हैं, आप उनकी आवाज़ में क्यों आवाज़ नहीं मिलाते? सर ये पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मसला है, और यहाँ पे किसी सहाफ़ी पे बुरा वक्त आ जाएगा ना तो उसको एक ख़ास वक्त के लिए उसकी मजबूरी, उसके साथ होने वाले जुल्म को ये लोग इस्तेमाल करते हैं, और फिर उसके बाद एक खामोशी छा जाती है। और मैं आपको ना बहुत सारी ऐसी एग्जांपल्स जो गिनवा सकता हूँ। तो ये सिर्फ किसी एक जज की कहानी नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमेशा से ये रवैया रहा है, और अनफॉर्चुनेट है क्योंकि जिन लोगों के पास क़यादत है या तो वो खामोश हो जाते हैं या फिर वो किसी एजेंडे पर चल रहे हैं। जो जेन्युइन लोग हैं ना वो हमेशा आपके साथ आवाज़ मिलाएंगे, आपके साथ खड़े होंगे, लेकिन जो इस तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक़ नहीं है, जो इस जमात के ऊपर काबिज़ हैं, जो पैराशूटर्स हैं, जो खाना बदोश हैं, वो और उनका रवैया आपको ऐसा ही नज़र आएगा। अब सिंध हाई कोर्ट के आइनी बेंच ने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी केस में जो हुक्मनामा था उसमें क्या कहा कि दरख्वास्त हमारे सामने नहीं, लेकिन जो भी दरख्वास्तें या दरख्वास्त गुजार मौजूद थे उन्हें अदम पैरवी नॉन प्रोसिक्यूशन की बुनियाद पर खारिज कर दिया गया, चूँकि वो खुद कमरा अदालत से बाहर चले गए थे और अदालत ने उन्हें सुनने का पूरा मौका नहीं दिया। अब देखिए जज क्या कहता है, ये के आगा कि हम आपको बाद में सुनेंगे। उन्होंने कहा नहीं जी, जब तक आप मुझे नहीं सुनेंगे तो आप इसे काबिल समात है या नहीं इस पर कार्रवाई नहीं कर सकते। वो कमरे से बाहर गए तो उन्होंने कहा जी कि वो जज साहब तारिक महमूद जहांगीरी साहब जो हैं वो तो बाहर चले गए, लिहाजा हम इसको अब नॉन प्रोसिक्यूशन की बुनियाद के ऊपर खारिज करें, क्योंकि उनको नज़र आ गया था कि अगर मेरे खिलाफ यहाँ पे नारे लग सकते हैं तो और मैंने इस पर कोई फ़ैसला दिया तो मेरा तो ये जुलूस निकाल देंगे, लिहाजा इस केस से जो है वो जान छुड़ाई जाए। फिर अहम बात यह है कि जस्टिस जहांगीरी की डिग्री के मामले पर होने वाले गुज़श्ता साल कराची यूनिवर्सिटी सिंडिकेट के इजलास से पहले एक रुकन सिंडिकेट डॉक्टर रियाज को पुलिस ने गिरफ्तार करके कई घंटे थाने में बिठाए रखा, ज़बरदस्ती उनसे फ़ैसला लिया गया, ये भी सुनने को मिला। लेकिन एक चीज़ ये थी कि अगर ये डिग्री जाली है तो पहले ये बताया जाए कि ये जारी कैसे हुई। अगर एक चीज़ जाली थी तो उसे जारी कैसे किया गया। आमतौर पर जब ऐसी इंक्वायरीज होती हैं ना तो आपके पास कोई गवाह होगा कि फ़लाँ बंदा तारिक महमूद जहांगीरी की जगह बैठा, वो गवाह भी मौजूद नहीं है, ना किसी का नाम मंजर-ए-आम पर आया, लेकिन तारिक महमूद जहांगीरी साहब की डिग्री को जो है वो कैंसिल कर दिया गया है, और अब एक नई जंग हमें पाकिस्तान में नज़र आ रही है। मैं आपको फिर ये भी खबर दूं कि आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, जो गिला हम हमेशा करते हैं ना कि पाकिस्तान की आवाम कब निकलेगी, निज़ाम तो सर पूरा कॉम्प्रोमाइज़ हो गया। इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की लोकल इस्टेब्लिशमेंट और आलमी इदारे, इसके साथ यूरोपीय यूनियन, कॉमनवेल्थ, सब जो है वो मिलकर खेल रहे हैं, क्योंकि उनको नज़र आ गया है कि इस खत्ते को अगर हमने कंट्रोल करना है तो हमें उन लोगों के साथ बना कर रखनी पड़ेगी जो जमहूरियत और हक सच की बात नहीं करते। वो तो सर सब कुछ एक तरफ एक पेज पर आपको इकट्ठे नज़र आ रहे हैं। तो अब इनकलाब कैसे आएगा? पाकिस्तान की आवाम ही इनकलाब ला सकती है, और आवाम जब तक खुद से नहीं निकलेगी ये निज़ाम इसी तरह चलता रहेगा। और मोहसिन अख्तर कियानी साहब के रिमार्क्स वही कहते हैं कि अवाम पाकिस्तान में इतनी हिम्मत ही नहीं है पाकिस्तान की अवाम में कि लड़ने वाले का इंतज़ार करते रहते हैं, और फिर जब लड़ने वाले जीत जाएंगे तो ये उनके साथ मिल जाएंगे और ख़ुद से कुछ नहीं करते। आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने जी सेक्टर कमांडर इस्लामाबाद
یا ڈپٹی DGISI کو 6 اکتوبر کو طلب کر لیا ہے، اور یہ جو لاپتہ شہری ہیں ان کے کیس میں ہوا ہے. تو اس سے لڑائی ہو رہی ہے اس وقت. جو جس کیپیسٹی میں لڑ سکتا ہے وہ لڑ رہا ہے، لیکن پاکستان کی عوام کب میدان میں آئے گی اور اپنے حق کے لیے لڑے گی، یہ محسن اختر کیانی صاحب جو ہیں وہ سوال کر رہے تھے. یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.